Assalamu alaikum dear students. 10th class unit 10 ट्रांसलेशन की तरफ हम जा रहे हैं। ट्रांसलेशन पैराग्राफ 1 के कुछ आखिरी लाइंस रह रही थी। एट हाउ द स्टोरी रिजॉल्व, यहाँ तक हमने कर ली थी। उसके बाद हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। द पॉइंट इज देयर ही वॉज इन पोसेशन ऑफ समथिंग डिलीशियसली प्राइवेट। उसके बाद ये हाइफन नहीं है बल्कि डैश है, ठीक है। डैश के आने का मकसद ये होता है कि किसी चीज़ की फर्दर एक्सप्लेनेशन के लिए डैश का इस्तेमाल किया जाता है। अ कनेक्शन between him and the writer, between the real world and the world described upon the pages. Dear students, first of all हम इसकी word to word translation करते हैं, उसके बाद बामुहावरा तर्जुमा होगा। The point is there, इसका point का मतलब यहाँ पर बात है। बात ये है he was in possession. possession किसको बोलते हैं जी? मिल्कियत को बोलते हैं। possession मिल्कियत को बोलते हैं। मिल्कियत, ठीक है। और इसके अलावा ज़ेरे असर भी लिख सकते हैं। ऑफ समथिंग डिलीशियसली, डिलीशियसली का मतलब खुशगवार, ठीक है, खुशगवार को बोलते हैं। इस तरह से होगा। प्राइवेट, प्राइवेट वर्ड ज़ाती या निजी को बोलते हैं, ज़ाती या निजी को बोलते हैं। कनेक्शन, कनेक्शन का मतलब यहाँ पर रब्त है, रब्त। Between him and the writer, between the real world and the world described upon the pages. Described का मतलब बयान की जाने वाली, बयान की जाने वाली, या वाले भी हो सकता है अकॉर्डिंगली। बात यह है, बामुहावरा तर्जुमा लिखिएगा। बात यह है कि वो, बात यह है कि वो किसी खुशगवार ज़ाती चीज़ के ज़ेरे असर था। बात यह है कि वो किसी खुशगवार ज़ाती चीज़ के ज़ेरे असर था। उसके बाद आप इसी तरह से डैश देंगे। अ कनेक्शन बिटवीन हिम एंड द राइटर, बिटवीन द रियल वर्ल्ड एंड द वर्ल्ड डिस्क्राइब्ड अपॉन द पेजेस। डैश के बाद आप लिखने जा रहे हैं उसके और मुसन्निफ के दरमियान, उसके और मुसन्निफ के दरमियान कोमा देंगे, हकीकी दुनिया और सफ़हात पर बयान की जाने वाली दुनिया के दरमियान एक रब्त। ट्रांसलेशन दोबारा ये भी हो सकती है, उसके और मुसन्निफ के कोमा देंगे, हकीकी दुनिया और सफ़हात पर बयान की जाने वाली दुनिया के दरमियान एक रब्त। ये डैश के बाद होगा। नहीं, देयर इज़ अ फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन। इसकी ट्रांसलेशन थोड़ी सी गौर तलब होगी और लिखने के काबिल, और इसके अलावा ये इम्पोर्टेंट भी बहुत ज़्यादा है। देयर इज़ अ फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन। देयर यहाँ पर इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट के तौर पर यूज़ हुआ है। इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट का मतलब जिसकी ट्रांसलेशन नहीं की जाती, तो देयर का मतलब वहाँ होता है, उधर होता है, हमने नहीं करनी इसकी ट्रांसलेशन। देयर इज़ अ फ्रीक्वेंटली, फ्रीक्वेंटली का मतलब अक्सर, बार बार। आस्क्ड क्वेश्चन, पूछा जाने वाला सवाल, तो ट्रांसलेशन इसकी कुछ ऐसे होगी। अक्सर पूछा जाने वाला एक सवाल होता है, अक्सर पूछा जाने वाला एक सवाल होता है। What would the world be like without books? जी, ट्रांसलेशन लिखिए, इसमें कोई इस तरह की पेचीदगी नहीं है।
किताबों के बगैर दुनिया कैसी होगी? What would the world be like without books? किताबों के बगैर दुनिया कैसी होगी? क्वेश्चन मार्क अकॉर्डिंगली देंगे. The very question is absurd and depressing. The very question, इसका मतलब होता है पूछा जाने वाला सवाल. Is absurd. Absurd का मतलब इसके अगर मीनिंग की बात करते हैं, पेयर ऑफ सिनोनिम्स की बात करते हैं, तो इसका मतलब होता है मीनिंगलेस. मीनिंगलेस, बेमानी, बेमानी, बगैर किसी मतलब के. फजूल भी इसे आप लिख सकते हैं, बेमानी के अलावा फजूल. ठीक है, ये वर्ड भी इस्तेमाल हो सकता है. एंड डिप्रेसिंग. डिप्रेसिंग का मतलब होता है सैडनिंग. सैडनिंग मतलब अफसुर्दा कर देने वाला, अफसुर्दा कर देने वाला. ठीक है, सैडनिंग. ठीक है, पूछा जाने वाला सवाल ही फजूल और अफसुर्दा कर देने वाला है. पूछा जाने वाला सवाल ही बेतुका और फजूल, बेतुका, बेमानी और अफसुर्दा कर देने वाला है. It is always said that the latest technology signals the demise of the book. It is always said. ठीक है, ये पैसिव वॉइस कंस्ट्रक्शन है. It is always said, हमेशा ये कहा गया है कि लेटेस्ट, जदीद, टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी ही लिखेंगे. सिग्नल्स इशारा करती है, प्रेजेंट इंडेफिनिट हो गया, इशारा करती है, निशानदही करती है. द डिमाइज ऑफ द बुक. डियर स्टूडेंट्स, डिमाइज का मतलब यहाँ पर डेथ है. उर्दू में आप लिखेंगे खात्मा, मौत नहीं लिखेंगे, बल्कि इसका मतलब लिखेंगे खात्मा. ठीक है, यहाँ हम लिख रहे थे खात्मा, डिमाइज का मतलब. ठीक है, डिमाइज ऑफ द बुक. मुहावरा तर्जुमा लिखिए. ये हमेशा कहा गया है, इट इज़ ऑलवेज सेड, ये हमेशा कहा गया है कि जदीद टेक्नोलॉजी, कि जदीद टेक्नोलॉजी किताब के ख़ात्मे की तरफ इशारा करती है. किताब के ख़ात्मे की तरफ इशारा करती है. ठीक है जी. उसके बाद आ जाए. Decades ago, it was thought that the radio would replace books. Decades ago, dear students, word जो हमारे पास decade होता है, इसका मतलब 10 साल होते हैं बेसिकली. इसका अगर मतलब निकाला जाए 10 साल मीनिंग इसके. लेकिन अरबी में हम अगर लिख लें decades ago, उसने बोला है हम लिखते हैं अशरों पहले. ठीक है, तो अशरों का मतलब यहाँ पर वाहिद इस्नान सलासा, ये अरबी की वर्डिंग है, गिनती है. अशरा का मतलब 10 होता है. वाहिद इस्नान सलासा अरबा खमसा लाइक इस तरह से चलकर अशरा आता है 30 के बाद, यानी 9 के बाद 10. तो अशरों पहले जब हम लिखते हैं तो इसका मतलब ये होता है उर्दू में कि 10 से मल्टीप्लाई अगर कर लें, यानी सालों पहले. ठीक है, इसके मीनिंग में यूँ चला जाएगा. 20, 30, 40 जो मल्टीपल्स ऑफ 10 होते हैं अकॉर्डिंगली, तो इतने सालों पहले. इट वॉज थॉट दैट द रेडियो वुड रिप्लेस बुक्स. अशरों पहले लिखें, अशरों पहले ये ख्याल किया गया था, अशरों पहले, बरसों पहले भी कह सकते हैं, ये ख्याल किया गया था कि रेडियो किताबों की जगह ले लेगा, कि रेडियो किताबों की जगह ले लेगा. ठीक है जी. उसके बाद आ जाए. दिस फेयर हैज़ परसिस्टेड थ्रू आउट विद द इन्वेंशंस ऑफ टेलीविजन एंड इंटरनेट.
جی persisted کا مطلب ہوتا ہے continued. continued مسلسل باقی رہنا. ٹھیک ہے, مسلسل باقی رہنا. persisted کا مطلب ہوتا ہے persist چھایا رہنا, باقی رہنا. throughout مکمل طور پر, with the inventions ایجادات کے ساتھ of television and internet, ٹی وی اور انٹرنیٹ کی. یہ خوف ٹی وی اور انٹرنیٹ کی ایجادات کے ساتھ مسلسل باقی رہا ہے. ٹھیک ہے جی, یہ خوف ٹی وی اور انٹرنیٹ کی ایجادات کے ساتھ مسلسل باقی رہا ہے. But seems like that of Cantonese men reading the book negate the notion that modern advances pose a threat to reading. اب میرے ان بچوں کو یہ سمجھ آئے گی نیکسٹ والا سینٹنس پڑھانے کے بعد کہ شروع میں observing a story, مطلب جو اس نے داستان بیان کی اس کے کتاب کے مطالعہ کرنے کے مشاہدے بارے, اب یہ بات ان کو سمجھ آئے گی کہ اس طرح کی سٹوری شروعات کیسے کی گئی اس سبق کی. تو اصل میں وہ شروعات کرنے کے بعد پھر بیچ میں کچھ جنرل باتیں بتا گیا کہ بکس کی ضرورت ہر دور میں رہی ہے. اب وہ آ کر بتائے گا کہ اگر ایسا ہی تھا کہ لوگ سوچتے کہ نئی کتابوں کی کوئی اہمیت نہیں ہے یا کتابوں کی کوئی امپورٹنس نہیں ہے, تو ڈیئر اسٹوڈنٹس اب اپنی شروع والی بات کو اب وہ دوبارہ بتانے جا رہا ہے کہ وہ کینٹونیز مین جو باشندہ کینٹونیز کا رہنے والا کتاب کا مطالعہ کر رہا تھا اور اتنا بک میں منہمک ہوا پڑا تھا, یہ چیز واضح کرتی ہے کہ ریڈنگ کی ورتھ, کتاب کی ورتھ ابھی بھی ہے. ٹھیک ہے, ای بکس بہت اچھی چیز, ماڈرن ایڈوانسز ہیں نو ڈاؤٹ, لیکن جو اس کی تاثیر ہے وہ کیوں اس کے فیشل ایکسپریشنز کے بارے میں, اس کے منہمک کے بارے میں, اس کا آسمان کی طرف دیکھنا جو پڑھ رہا تھا کینٹونیز مین, یہ ساری باتیں کیوں کی ہیں؟ اس وجہ سے کہ ریڈنگ کا لطف اب بھی باقی ہے. اب وہی بات کرنے جا رہا ہے. But scenes like that of Cantonese men reading the book negate. Scenes کا مطلب یہاں پر مناظر, مناظر. ٹھیک ہے, مناظر. Like that of Cantonese men reading the book negate. Negate کا مطلب reject. Negate کا مطلب reject. اس کا مطلب ہوتا ہے نفی کرنا, نفی کرنا. The notion, notion آئیڈیا کو بولتے ہیں, آئیڈیا کو بولتے ہیں خیال, نظریہ, خیال یا نظریہ. That modern advances, advances کا مطلب یہاں پر ایجادات, inventions کے میننگ میں لے جائیں گے. ٹھیک ہے, ایجادات, modern جدید. pose, پوز کا مطلب ہوتا ہے روپ دھارنا, پوز کا مطلب روپ دھارنا. ٹھیک ہے. تھریٹ, تھریٹ کا مطلب خطرہ, خطرہ. ٹو ریڈنگ مطالعے کے لیے. ٹرانسلیشن کیجئے. لیکن لیکن کینٹونیز باشندے کے, کینٹونیز یہ پہلے بھی لکھوا چکا, مزید لکھ لیں کینٹونیز. لیکن کینٹونیز باشندے کے کتاب کا مطالعہ کرنے جیسے مناظر. لیکن کینٹونیز باشندے کے کتاب کا مطالعہ کرنے جیسے مناظر اس نظریے کی نفی کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اس نظریے کی
نفی کرتے ہیں کہ جدید ایجادات مطالعے کے لیے خطرے کا روپ دھارے ہوئے ہیں، کہ جدید ایجادات مطالعے کے لیے یا مطالعہ کرنے کے لیے خطرے کا روپ دھارے ہوئے ہیں۔ اس کا مطلب یہ کہ جتنی بھی جدید انوینشنز ہو جائیں، بک ریڈنگ پر اثر نہیں پڑتا۔ اس کا اپنا ایک لطف ہے، اپنا ایک مزہ ہے۔ Books are themselves a form of technology that is spread over the pages and makes us delve into the complexities of life. جی that is spread. Dear students, جو ہمارے پاس verb spread ہے اس کی تینوں فارمز ایک جیسی ہیں، spreaded نہیں ہے دوسری فارم، ٹھیک ہے؟ یہ irregular verb ہے، نا جس فارم کے دوسری اور تیسری فارم کے آخر میں ed نہیں آتا، وہ irregular ہے، irregular verb ہے۔ over the pages and makes us delve کا مطلب ہوتا ہے to investigate، delve کا مطلب to investigate۔ investigate کیا مطلب؟ پتہ لگانے والا، پتہ لگانے والا، یا اس کے علاوہ آپ کہہ سکتے ہیں کھوج لگانے والا، کھوج لگانے والا، ٹھیک ہے۔ into the complexities of life، complexities پیچیدگیاں، پیچیدگیاں، complexities۔ ٹرانسلیشن لکھیے، کتابیں از خود ٹیکنالوجی کی ایک شکل ہے، کتابیں از خود ٹیکنالوجی کی ایک شکل ہے جو صفحات پر پھیلی ہوئی ہے۔ کس چیز کے بارے میں بات کی گئی ہے؟ ٹیکنالوجی کے بارے میں بات کی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ that is spread over the pages، جو صفحات پر پھیلی ہوئی ہے، اور ہمیں زندگی کی پیچیدگیوں کا کھوج لگانے والا بناتی ہے۔ میک ڈیلو، اسی لیے میں نے کھوج لگانا لکھ دیا۔ انویسٹیگیٹ کا مطلب تو کھوج ہوتا ہے، تو میکس us delve، میکس پریزنٹ انڈیفینٹ ہے، اس سے بھی واضح ہے کہ کسی سنگل چیز کی بات کی جا رہی ہے اور وہ ٹیکنالوجی ہے۔ کتابیں از خود ٹیکنالوجی کی ایک شکل ہے جو صفحات کے اوپر پھیلی ہوئی ہے اور ہمیں زندگی کی پیچیدگیوں کا کھوج لگانے والا بناتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ٹیکنالوجی کی بات کی گئی تھی۔ ٹھیک ہو گیا ڈیئر اسٹوڈنٹس، تو اتنا سفیشینٹ ہے، اس کے بعد انشاءاللہ اکارڈنگلی ہم دیکھتے ہیں۔